बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। देखती आंखों सुनते कानों को अस्सलाम वालेकुम। बहनों भाइयों और बुजुर्गों, आज की हम इस इस्लामी मालूमाती वीडियो में पेश कर रहे हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपने तालीमात में मादियत की मजम्मत करते हैं। इनकी जिंदगी और पैगामात के महताज तजज़िये के जरिए हमारा मकसद मादी दौलत पर रूहानी इक़्तिदार को तरजीह देने की अहमियत को समझना है। मुकम्मल वीडियो को देखें और जाने कि सारफियत और ज़ाती तकमील के बारे में असरी मुबास में इसकी बसीरत किस तरह मुतल्लका रहती है। तो दोस्तों, इसलिए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का मुकाबला मादियत परस्त लोगों से था। इनसे कहा कि मुनाफिकत, दिखावे और झूठी तारीफ से बाज आ जाए। इस जिंदगी में माल जमा करने की जरूरत नहीं थी। इन्हें इस गुजरती हुई दुनिया के सामान में मशगूल नहीं होना चाहिए, बल्कि इन्हें अपने आप को आने वाली दुनिया के मामलात में मशगूल रखना चाहिए, क्योंकि ये हमेशा रहने वाली है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने इन्हें बताया कि इस दुनिया की देखभाल करना गुनाह है। मुत्तकी इबादत गुजारों के लिए मौजू नहीं, काफर इसकी परवाह करते हैं, क्योंकि वो इससे बेहतर तरीका नहीं जानते। जहां तक मोमिनों का ताल्लुक है, वो जानते हैं कि इनका रिज़्क अल्लाह के पास है और इसलिए वो इसी पर भरोसा करते हैं और दुनिया को ठुकराते हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने लोगों को इस वाहिद अल्लाह की इबादत करने की दावत जारी की, जिसका कोई शरीक नहीं है, बिल्कुल इसी तरह जैसे इसने इन्हें दिल और रूह को पाक करने की दावत दी। यहूदी पादरी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को शर्मिंदा करने की कोशिश करते हैं। इसके तालीम ने पादरियों को नाराज किया, क्योंकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का हर लफ्ज़ इनके लिए और इनके मकाम के लिए खतरा था, जो इनकी बदअमालियों को लिए और इनके मकाम के लिए खतरा था, जो इनकी बदअमालियों के बेनकाब करना था। रूमी काबजीन का पहले तो यहूदियों के इस मजहबी इख्तिलाफ में मुलव्वस होने का कोई इरादा नहीं था, क्योंकि ये एक अंदरूनी मामला था और उन्होंने देखा कि ये तनाज़ा यहूदियों को कब्जे के सवाल से हटा देगा। तो दोस्तों, ताहम कानून ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ साजिशें शुरू कर दी। वो इसे शर्मिंदा करना चाहते थे और ये साबित करना चाहते थे कि वो मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत को खत्म करने आया। मूसवी कानून फराहम करता है कि ज़िनाकार को संसार कर दिया जाए। वो एक यहूदी ज़ानिया के पास जाए और ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से पूछा, क्या शरीयत ज़िना करने वाले को संसार करने की शर्त नहीं रखती? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, हाँ। उन्होंने कहा, ये औरत ज़ानिया है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने औरत की तरफ देखा और फिर कानून की तरफ, जो जानता था वो इससे ज्यादा गुनहगार है। तो उन्होंने इस बात पर इत्तेफाक किया, इसे मूसवी कानून के मुताबिक कत्ल किया जाना चाहिए। और वो समझ गए कि अगर वो मूसवी कानून को लागू करने जा रहे हैं तो वो माफी और रहम की अपने कानून को तबाह कर देगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इनके मंसूबे को समझ गए और मुस्कुराए और इकरार किया, तुम में से जो बेगुनाह हो तो इसे संसार कर सकता है। इसकी आवाज बैतुल मुक़द्दस के वस्त में बुलंद हुई। ज़िना के बारे में एक नया कानून बनाया। बेगुनाहों के लिए गुनाह का फैसला करने के लिए कोई भी अहल नहीं था। कोई इंसान गुनाह का फैसला नहीं कर सकता था, सिर्फ अल्लाह रहमान है। जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बैतुल मुक़द्दस से निकले तो औरत इसके पीछे हो गई। उन्होंने अपने कपड़ों से अतर की बोतल निकाली, इसके कदमों के आगे घुटने टेक दी और इन्हें अतर और अंशों से धोया और फिर अपने बालों से इसके पांव खुशक किए। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इस औरत की तरफ मुतवज्जे हुए और इसे खड़े होते कहा, मजीद कहा, ऐ खुदावंद, इसके गुनाहों को माफ कर दे। इसने पादरियों को समझाया कि जो लोग अल्लाह ताला की तरफ बुलाते हैं वो जिलाद नहीं है। इसकी दावत लोगों के लिए रहमत पर मबनी थी। तमाम इलाही बलाओं का मकसद है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से अपने लोगों पर रहम करने और अपने लोगों को रहम करने की तालीम देने के लिए दुआ करते रहे, एक दूसरे को और अल्लाह पर ईमान लाए। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने मिशन जारी रखा। अल्लाह मोजज़ात की मदद से बाज़ कुरानी मुफस्सिरीन ने कहा है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने 4 लोगों को मर्दों में से जिंदा किया।
مردوں میں سے زندہ کیا۔ ان کا ایک دوست جس کا نام الازم تھا، ایک بوڑھی عورت کا بیٹا اور ایک عورت کی اکلوتی بیٹی، یہ تینوں ان کی زندگی میں ہی فوت ہو گئے تھے۔ یہودیوں نے یہ دیکھ کر کہا، تم صرف ان لوگوں کو زندہ کرتے ہو جو حال ہی میں فوت ہوئے ہیں، شاید وہ صرف بے ہوش ہو گئے۔ انہوں نے اس سے سام ابن نوح کو زندہ کرنے کو کہا۔ جب اس نے ان سے اپنی قبر دکھانے کو کہا تو وہاں موجود لوگ اس کے ساتھ ہو گئے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ وہ انہیں دوبارہ زندہ کر دے۔ اور دیکھو، سام ابن نوح سفید بالوں والی قبر سے بہ رہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، تمہارے بال کیسے سفید ہو گئے جبکہ تمہارے زمانے میں بڑھیا نہیں تھے؟ اس نے جواب دیا، اے روح اللہ، میں نے سوچا کہ قیامت کا دن آ گیا ہے، اس دن کے خوف سے میرے بال سفید ہو گئے۔ حضرت عیسیٰ کے معجزات قرآنی اللہ رب العزت فرماتا ہے، یاد کرو جب اللہ قیامت کے دن فرمائے گا، اے عیسیٰ ابن مریم، تم پر اور تمہاری والدہ پر میرا احسان یاد کرو جب میں نے روح القدس جبرائیل سے تمہاری تائید کی تھی کہ تم لوگوں سے گوارے میں اور بلغت میں گفتگو کرتے تھے، اور جب میں نے تمہیں لکھنا سکھایا، الحکمہ، تورات اور انجیل، اور جب تم نے میری اجازت سے مٹی سے پرندے کی شکل بنائی اور اس میں پھونک ماری اور وہ میری اجازت سے پرندہ بن گیا، اور تو نے میرے ذریعے سے پیدا ہونے والے اندھے اور کوڑی کو شفا بخشی اجازت، اور جب تم نے میری اجازت سے مردوں کو نکالا، اور جب میں نے بنی اسرائیل کو تم سے روک دیا تھا جب انہوں نے تمہیں قتل کرنے کا ارادہ کیا تھا، جبکہ تم ان کے پاس کھلی دلیلوں لے کر آئے تھے، اور ان میں سے کافروں نے کہا، یہ تو کھلے ہوئے جادو کے سوا کچھ نہیں ہے۔ اپنے حواریوں کے دلوں میں ڈال دیں کہ وہ مجھ سے اور میرے رسول پر ایمان لائے۔ انہوں نے کہا، ہم ایمان لائے اور گواہ رہنا کہ ہم مسلمان ہیں۔ چیپٹر 5 قرآن پاک کی چیپٹر 5 ہے، آیت نمبر 110 اور 111 کا یہ ذکر کر رہے تھے۔ تو دوستو، اللہ تعالیٰ نے یہ بھی نازل فرمایا، اور کہتے ہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور وہ اللہ اسے حضرت عیسیٰ کو کتاب اور حکمت، سنت انبیاء کی ہے، عیب، تقریر، حکمت وغیرہ اور تورات اور انجیل سکھائے گا، اور اسے بنی اسرائیل کی طرف رسول بنا کر بھیجے گا۔ اور میں تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نشانی لے کر آیا ہوں کہ میں تمہارے لیے مٹی سے پرندے کی شکل بناؤں گا، اور اس میں پھونک ماروں تو وہ اللہ کے حکم سے پرندہ بن جائے گا، اور میں اندھا پیدا ہونے والوں کو اور کوڑی کو شفا دیتا ہوں، اور اللہ کے حکم سے مردوں کو زندہ کرتا ہوں، اور میں تمہیں بتاتا ہوں کہ تم کیا کھاتے ہو اور جو کچھ تم اپنے گھروں میں ذخیرہ کرتے ہو، یقیناً اس میں تمہارے لیے نشانی ہے۔ اگر تم ایمان رکھتے ہو، اور میں تورات میں سے جو کچھ مجھ سے پہلے تھا اس کی تصدیق کرنے آیا ہوں، اور جو کچھ تم پر حرام کیا گیا تھا اس کی لیے تمہارے لیے حلال کرنے کے لیے آیا ہوں، اور میں تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے دلیل لے کر آیا ہوں، بس اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ واقعی اللہ میرا اور تمہارا رب ہے، بس اسی کی عبادت کرو، یہی سیدھا راستہ ہے۔ پھر جب عیسیٰ علیہ السلام کو ان کے کفر کا علم ہوا تو فرمایا، اللہ کی راہ میں میرا مددگار کون ہوگا؟ حواریوں نے کہا، ہم اللہ کے مددگار ہیں، ہم اللہ پر ایمان رکھتے ہیں اور گواہی دیتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ہم اللہ کے تابع ہیں۔ اے ہمارے رب، ہم اس پر ایمان لاتے ہیں جو تو نے نازل کیا، اور ہم نے رسول کی پیروی کی ہے، تو ہمیں گواہی دینے والوں میں لکھ لے، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ اور انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کرنے کی تدبیر کی، اور اللہ نے بھی تدبیر کی، اور اللہ بہترین تدبیر کرنے والا ہے۔ سورہ العمران آیت نمبر 48 سے 54 کا ذکر کیا ہے۔ تو دوستو، بہنوں، بھائیوں اور بزرگوں، کل ہم بیان کریں گے کہ روح کا قانون کیا ہے اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام۔ تو دوستو، کل تک کے لیے اجازت، اللہ۔